बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पूछा गया कि कैसे पता चलेगा कि आप मोहब्बत करने लगे हैं, तो जवाब मिला, ये ऐसा वक्त आता है जब कोई कुछ कहता है तो आप 3 दिन तक उस मामूली सी बात को सोचते रहते हैं और बेसबब मुस्कुराते हैं। बस वहीं से मोहब्बत और बर्बादी दोनों शुरू होते हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा, पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। गंदे जहन के मर्दों के लिए भी तवाइफों की तरह अलग कोठे होने चाहिए, ताकि वो गंदे जहनों की वजह से हर जगह गंद ना फैलाते फिरे। औरत सबसे पहले उसी मर्द की नज़रों में गिरती है जिसकी वजह से वो गुनाह करती है। औरत मर्द पर बहुत जल्दी असर करती है। वो दिनों में नहीं बल्कि घंटों में ही पागल हो जाता है, और मर्द औरत पर बहुत देर बाद असर करता है, और इतना गहरा असर करता है कि औरत सारी ज़िंदगी संभल नहीं पाती। जब मर्द अदब से औरत की माँ के सामने झुकता है, तब औरत के दिल में मर्द की इज्जत और बढ़ जाती है। हकीकी मर्द तो यही होते हैं ना, जो आपके वालिदैन के सामने भी झुकने वाले हों। अपने वालिदैन के आगे तो सारे ही झुकते हैं। वो मर्द बहुत नायाब होते हैं जो अपनी शरीके हयात के वालिदैन के आगे भी झुकना जानते हों। और फिर औरत की मोहब्बत का तो ये आलम है कि वो अपने पसंदीदा शख्स के साथ जन्नत की हूरों को भी बर्दाश्त नहीं कर सकती। अगर मर्द को बेहिस और बेनियाज देखा है तो उसी मर्द को परदेस में धक्के खाते भी देखा है। अगर मर्द को औरत को पाँव की जूती समझते देखा है तो वहीं मर्द को बिनते हवा को सर का ताज, हाथ का छाला बना के रखते भी देखा है। हर तस्वीर के 2 पहलू और हर सिक्के के 2 रुख लाजमी होते हैं। अगर वजूदे ज़न से तस्वीर कायनात में रंग है तो ये तस्वीर मुकम्मल सिर्फ मर्द के वजूद से ही होती है। इंसान को सिर्फ मोहब्बत की ज़रूरत नहीं होती, बल्कि मुस्तकिल मोहब्बत की ज़रूरत होती है। जो शख्स आपको कुछ दिन मोहब्बत दे और कुछ दिन भूखा रखे, तो ऐसा शख्स आपसे मोहब्बत नहीं करता बल्कि आप पर ज़हनी तशद्दुद करता है। मर्द भी औरत की तरह खुदा की एक खूबसूरत तख्लीक है। अगर मर्द को लड़कियों पे फिक्रे कसते देखा है तो उस आदमजात को औलाद और घर वालों के लिए दूसरों की गालियां सुनते भी देखा है। अगर मर्द को हवस का पुजारी देखा है तो उसी मर्द को बहनों के जहेज के लिए पाई पाई जोड़ते और अपनी उम्र गुजारते भी देखा है। अगर मर्द को अनापरस्त देखा गया है तो उसी मर्द को बस में अपनी सीट औरत के लिए छोड़ते भी देखा है। अक्लमंद और साहिब दिल लोगों पर औरत गालिब होती है, जबकि जाहिल और अकड़पन लोग औरत पर गालिब होते हैं। जिंदगी छोटी नहीं होती, लोग जीना ही देर से शुरू करते हैं। जब तक रास्ते समझ में आते हैं तब तक वापस लौटने का वक्त हो जाता है। मुश्ताक अहमद यूसुफी कहते हैं कि एक साहब ने शहद खाने से इनकार कर दिया। कहने लगे, ये मक्खी के मुंह से निकलता है इसलिए मुझे कराहत होती है। ये सुनकर मैंने उन्हें अंडा खिलाया, जो उन्होंने बहुत शौक से खाया। और बिलाखिर जिंदगी समझा ही देती है कि तमाम मसाइल हल होने के लिए नहीं होते। हर मसला किसी हल का हक नहीं रखता। हम जिंदगी में 2 लोगों को कभी भी नहीं भुला सकते। एक वो जिनको हम याद रखना चाहते हैं और एक वो जिनको हम भुलाना चाहते हैं। मर्द की पसंदीदा औरत बड़ी नकचिड़ी होती है।
اسے چاہے جانے کا غرور جو ہوتا ہے وہ بے سبب روٹھ جاتی ہے، کیونکہ اسے علم ہوتا ہے کہ اسے منا لیا جائے گا، رونے پہ ہنسا دیا جائے گا، ضد بھی پوری ہوگی، انا بھی اپنی جگہ پہ برقرار رہے گی۔ خوش نصیب ہوتی ہے ایسی عورت، اور سچ میں لاجواب ہوتا ہے اس کو چاہنے والا مرد۔ عورت ذات ہونا اور پھر ہر لحاظ سے اچھی عورت ہونا آسان نہیں ہوتا۔ اگر آپ کسی عورت کے لیے آسانی فراہم نہ کر سکیں، ان کی مدد نہ کر سکیں، تو اتنا ظرف ضرور دکھائیں کہ اس پر کم از کم تبصرے نہ کریں۔ مرد کو جب کسی عورت سے محبت محسوس ہوتی ہے تو ابتدا میں بہت طوفانی محبت ہوتی ہے، مگر یہ در حقیقت محبت نہیں ہوتی، ایک طرح کا چیلنج اور تجسس ہوتا ہے۔ بہت مشکل ہے یہ کہنا کہ مرد محبت بھی کرتا ہے، وہ خود بھی شاید محبت اور تجسس میں فرق نہیں کر پاتا، لیکن جب اس تجسس کا خاتمہ ہوتا ہے تو اس محبت کا بھی خاتمہ ہو جاتا ہے، اور پھر ایک اور تلاش، اور پھر ایک نیا آغاز سفر ہوتا ہے۔ عورت کی زندگی بس اتنی ہی ہوتی ہے۔ پوچھا گیا کتنی، تو جواب ملا پہلا بچہ جننے تک۔ تب تک تو جینے دیا کرو اسے، اس کے بعد کی سانسیں تو اضافی ہیں، قرض کی صورت میں۔ لوگوں پر جتنا اعتبار بھی ہو، مگر ان کے لیے اپنی زندگی کے کمروں میں صرف مہمانوں والا کمرہ ہی کھولے۔ کبھی کبھی ہم غلط نہیں ہوتے، بس ہمارے پاس وہ الفاظ نہیں ہوتے جو ہمیں صحیح ثابت کر سکے۔ گھٹیا مرد عورت سے کبھی بھی محبت نہیں کرتا، وہ تو بس اسے سالن کی طرح عورت کو چکھتا ہے، اگر پسند آ جائے تو کھا لیتا ہے، اگر نہ آئے تو کسی دوسرے مرد کے لیے چھوڑ دیتا ہے۔ عورت کی پوری زندگی کھا پی کر آخر میں کہتا ہے کہ مجبوری ہے، تم سے شادی نہیں کر سکتا۔ عورت بھی پھر مرد کو خالی ہاتھ جانے نہیں دیتی، وہ بھی اس کی بیٹی کے لیے مکافات عمل تحفے میں دے کے جاتی ہے۔ اچھے طریقے سے کسی کی نفسیات کو تباہ و برباد کرنے کے بعد آپ محبت پہلے سے ہی چاہتے ہیں، حیرت ہے آپ کی نفسیات پر بھی۔ مرد کبھی بھی مجبور نہیں ہو سکتا، جب وہ محبت کے نام پر لباس اتروا سکتا ہے تو پھر وہ نکاح بھی کر سکتا ہے۔ مرد کی محبت عورت کی محبت سے کئی گنا مضبوط ہوتی ہے۔ عورت اگر محبت کر لے تو پھر بھی رسم و رواج کی زد میں آ کے کسی اور کے ساتھ گھر بسا لیتی ہے۔ اگر مرد واقعی محبت کرے تو وہ اس عورت کو کبھی بھی دوسرے کے لیے نہیں چھوڑتا، لیکن لفظ اگر قابل غور ہے۔ جب عورت کی انا کو چوٹ لگتی ہے تو وہ محبت میں سر چڑھے مرد کو زمین پر لا پھینکتی ہے اور پلٹ کر دیکھتی بھی نہیں۔ عورت اپنے حسن اور تابع داری سے مرد کو فرشتہ بھی بنا سکتی ہے، اور اپنی نافرمانی سے اسے حیوان بھی بنا سکتی ہے۔